Turn off your lights, put on your headphones and welcome to my world. आज हम सोचनगर की शहजादी का फर्स्ट एपिसोड सुनाने जा रहे हैं। सोचनगर की शहजादी एक ऐसी लड़की की कहानी है जिसकी ज़िंदगी कहानियों से भरी पड़ी है। अगर आपने इंट्रोडक्शन का एपिसोड नहीं सुना तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, ज़रूर सुन लीजिएगा। वो बहुत उदास बैठी थी। माहौल बहुत ही खूबसूरत था, मौसम बहुत अच्छा था, एक ख्वाबनाक माहौल, हर तरफ मुलायम हवा के झोंके चल रहे थे। हवा जैसे ही उसके चेहरे को छूती, उसे यूं महसूस होता जैसे कोई उसे धीरे से थपथपा रहा है। वो बिल्कुल खाली दिमाग के साथ बैठी थी, मानो उसके दिमाग से सोचें किसी ने झंझोड़ के निकाल दी हों। वो उस दिन भी बहुत उदास थी। उसके दिल को गहरी चोट पहुंची थी। इस चोट की वजह उसकी बचपन की दोस्त थी, उसके बचपन की दोस्त सारा से उसकी दोस्ती बहुत ही अजीबोगरीब अंदाज में हुई थी। सारा उसकी डायरेक्ट फ्रेंड नहीं थी, बल्कि उसकी एक बहुत ही करीबी दोस्त की आगे से दोस्त थी, यानी उनके दरमियान एक कॉमन फ्रेंड थी। वो लोग 4th स्टैंडर्ड की बच्चियाँ थी, छोटी छोटी बच्चियाँ। एक दिन अचानक से उसकी दोस्त ने उसे सारा से मिलवाया। उसे सारा बहुत पसंद आई। सारा का सेंस ऑफ ह्यूमर बहुत अच्छा था। वो बहुत हंसाती थी, बातें बहुत अच्छी करती थी, हर टॉपिक पे बात कर सकती थी। उसका नॉलेज भी अच्छा खासा था। उसे सारा सच में बहुत अच्छी लगी और उससे सारा से मिलना अच्छा लगने लगा। यूँ उनका तकरीबन रोज़ का मामूल बन गया कि ऑफ टाइम में वो रोज़ मिला करती थी। कुछ दिन के बाद उसने ये महसूस किया कि सारा बहुत दिन से मिल नहीं रही है और उसकी तमाम दोस्तें सारा को अवॉइड कर रही हैं। उसने 1-2 बार सारा के बारे में पूछा भी, मगर उसकी दोस्तों ने ना सिर्फ कि सारा को निगलेक्ट किया, बल्कि एक बहुत ही अजीब सी बात की। उन्होंने कहा कि उन्हें पता चला है कि सारा उनकी क्लास से बिलोंग नहीं करती। उसका असल बाप जो है वो दरअसल कोई छोटा सा काम करता है, शायद कोई नान टिक्की की रेडी वगैरह लगाता है या नान टिक्की की कोई शॉप वगैरह है, तो इस वजह से वो उसके साथ अब दोस्ती नहीं रखेंगी। उसे बहुत अजीब लगा कि इस बात का कि सारा का बाप क्या काम करता है, दोस्ती से क्या ताल्लुक़ है। उसे अपनी दूसरी दोस्तों की सोच पे बहुत हैरत हुई। वो सारा के पास गई और उसने उससे बिल्कुल वैसे ही बात की जैसे वो पहले करती थी। उस वक़्त सारा से कोई दोस्त बात नहीं कर रही थी, सब ने उसकी तरफ से मुंह फेर लिया था, मगर वो उसके साथ बहुत अच्छे से पेश आई, उससे बात की, खुद जाके उसको लेके आई। इस बात की वजह से सारा ने खुद सोच को अपने बारे में बताया और बताया कि क्यों बाकी सारी दोस्तें उससे बात नहीं कर रही हैं। उस वक़्त सोच ने सारा से कहा, सुनो, मैं कभी तुम्हें नहीं छोड़ूंगी, हमारी दोस्ती हमेशा इसी तरह मजबूत रहेगी। तो इस तरह इस बात की वजह से सारा की और उसकी दोस्ती बहुत मजबूत हो गई और हमेशा कायम रही। बहुत से उतार चढ़ाव आते रहे इस दोस्ती में, मगर ज़्यादातर उनकी दोस्ती में चढ़ाव ही चढ़ाव थे, उतार बहुत कम। उन दिनों सोच बहुत परेशान थी। अचानक से उसके वालिद की वफ़ात हो गई थी। वो अपने फादर के साथ बहुत ज़्यादा अटैच थी। वो इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी कि अब उसके वालिद इस दुनिया में मौजूद नहीं हैं। वो वालिद जो हमेशा उसको रात को कहानियाँ सुना के सुलाया करते थे और हर अच्छे बुरे में उसको प्रोटेक्ट करते थे, एक ढाल की सूरत में हमेशा उसके सामने खड़े रहते थे, अब वो उसका सहारा बनने के लिए मौजूद नहीं है। उसके घर में भी बहुत अजीबोगरीब किस्म के हालात थे। बचपन से ही वो ये देखती आ रही थी कि उसके सो कॉल्ड मदर, सिस्टर्स और बाकी लोगों का रवैया उसके साथ बहुत ख़राब था। उसको आज तक इसकी वजह कभी समझ नहीं आई थी, मगर वो इन परेशानियों को बचपन से ही देखती आ रही थी। ऐसे सब में सिर्फ एक वालिद ही तो थे
جو اس کے ساتھ تھے اور اب وہ بھی نہیں تھے۔ اس کے علاوہ وہ اپنی ذاتی زندگی میں بھی کچھ پریشان تھی۔ ان تمام پریشانیوں کے ساتھ ساتھ ایک ناکام محبت یا ایک لا حاصل محبت کا غم بھی اس کے ساتھ شامل تھا۔ ایسے میں اس نے سب سے زیادہ اپنے دل کا بوجھ جس سے ہلکا کیا وہ سارا تھی۔ سارا نے اسے بہت ٹائم دیا۔ وہ سارا سے ہر بات کرتی، اپنے دل کا تمام تر بوجھ سارا سے کہہ کے ہلکا کر دیتی۔ سارا نے اس کو بلا شبہ بہت وقت دیا اور سوچ نے بلا شبہ سارا کا ہر اچھے برے میں بہت ساتھ دیا۔ اس طرح سے ان کی دوستی مزید پنپ گئی۔ اس دن وہ دونوں ڈنر کے لیے باہر گئی۔ سارا کو واش روم جانا تھا، اس لیے وہ واش روم کے لیے نکلی تو اس کا موبائل فون ٹیبل پہ پڑا تھا۔ اچانک سے نہ جانے کیوں سوچ نے ویسے ہی اس کے موبائل کے ساتھ کھیلنا شروع کر دیا۔ جیسے اس نے دیکھا تو وہ حیران رہ گئی۔ اس کے اوپوننٹس میں سے ایک کا نمبر سارا کے فون میں موجود تھا اور سارا اس سے ملنے آنے سے پہلے اس سے بات کر کے آئی تھی۔ سوچ کو بہت دھچکا پہنچا۔ اس کو بہت احساس ہوا اس بات کا کہ سارا کو اس کے ساتھ اس طرح نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اس نے اس رابطے کو کیوں چھپایا اور اس نے اس طرح سے سوچ کو دھوکہ کیوں دیا۔ جب سارا واپس آئی تو اس نے نوٹس کیا کہ سوچ کا رویہ کچھ عجیب سا ہے، وہ کچھ بے چین سی ہے۔ سارا نے اس سے 2-3 بار پوچھا مگر سوچ نے کہا کوئی بات نہیں۔ جب تیسری بار سارا نے پوچھا تو اس نے بڑے پیار سے کہا، سارا تمہیں پتہ ہے کہ کیا بات ہے؟ یہ کہہ کر اس نے بل ادا کیا اور باہر نکل آئی۔ وہ ہمیشہ کی طرح سارا کو ڈراپ کرنے گئی۔ سارا تمام راستے میں سوچ کو مخاطب کرتی رہی، اس کو بولتی رہی کہ سنو تو صحیح، بات تو کرو، مگر سوچ نے مسلسل اوائڈ کیا۔ اس نے ہمیشہ کی طرح سارا کو ڈراپ کیا اور اس کے بعد واپس اپنے گھر آ گئی۔ آج وہ بہت اداس تھی۔ سارا نے اسے فون کیا تو سوچ نے اس سے بات کی۔ اس نے بولا، سنو سارا، میں نے تمہارے لیے کیا نہیں کیا، تم نے میرے ساتھ ایسے کیوں کیا؟ سارا نے اسے ایک جواب دیا۔ سارا نے بولا، دیکھو جس کے پاس جو ہوتا ہے وہ وہی اسے دیتا ہے۔ تمہارے پاس پیسہ تھا، تم نے پیسے سے میری مدد کی، تم نے مجھے وہ دیا۔ میرے پاس وقت تھا، میں نے تمہیں اپنا وقت دیا، تمہاری ہر بات سنی جس میں بھلے میری دلچسپی تھی یا نہ تھی۔ یہ سننے کے بعد سوچ نے فون بند کر دیا اور اس کے بعد وہ کافی دیر تک خالی دماغ کے ساتھ اس خوبصورت موسم میں، ٹھنڈی ہوا کے جھونکوں میں خالی دماغ کے ساتھ بیٹھی رہی۔ وہ کچھ سوچنا چاہتی تھی مگر سوچ ہی نہیں پا رہی تھی۔ اس کے بعد وہ دوبارہ اپنے بیڈ روم میں آئی۔ چند منٹ کی چہل قدمی کے بعد اس کے ایک بہت اچھے انکل تھے اور دوست بھی تھے جن سے وہ اکثر اپنے دل کی بات کر لیتی تھی۔ وہ میاں والی میں رہا کرتے تھے۔ اس نے ان کو فون کیا اور سارا جو بھی آج کا مسئلہ تھا ان سے ڈسکس کیا۔ انہوں نے کہا، تمہیں بہت دکھ ہوا نا؟ سارا نے تمہیں اس طرح سے بے مروتی سے یہ بات کہہ دی؟ سوچ نے جھٹ سے جواب دیا، ارے نہیں، مجھے تو یہ افسوس ہوا کہ میں نے سارا کو وہ دیا جو میرا تھا ہی نہیں، مگر سارا نے مجھے وہ دیا جو اس کا سب کچھ تھا، سب سے قیمتی تھا، وقت۔ وہ بولتی چلی گئی، وقت کسی کی بھی زندگی میں سب سے اہم ہوتا ہے، جسے وہ وقت دے بہت بڑی بات ہوتی ہے۔ کسی کو بھی وقت دینا بہت مشکل کام ہے۔ سارا نے مجھے وہ دیا جو سب سے قیمتی تھا۔ اس کے بعد بھی ان دونوں کی دوستی ہمیشہ قائم رہی اور وہ ہمیشہ دوست رہیں۔ سوچ نے اس بات کو اس طرح سے لیا کہ اس کی دوست کتنے خسارے میں رہی۔
کہ اس نے اسے اپنا قیمتی وقت دیا اور وہ انجانے میں بھی کتنے فائدے میں رہی کہ چند روپوں کے عوض اس نے اس کا قیمتی وقت لیا۔ یہ ہمارا اپنا اپنا انداز ہوتا ہے سوچنے کا۔ دس از دا وے ہاؤ وی ٹیک تھنگس۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ لو یو آل۔